18 अक्टूबर 1965 को भारतीय रियासत महाराष्ट्र के शहर बम्बई में पैदा होने वाले जाकिर नाइक पेशे के लिहाज से तो एक MBBS डॉक्टर है, लेकिन उन्हें दावत दीन और मुख्तलिफ रिलीजन में PhD डिग्री मिस्र की यूनिवर्सिटी से हासिल किया है। उन्होंने 1991 में बम्बई में ही इस्लाम रिसर्च फाउंडेशन के नाम से एक इदारे की बुनियाद रख दी। अल्लाह की शान देखिए कि डॉक्टर जाकिर नाइक की जुबान में लकनत भी हैं और अक्सर दुआए मौसवी रब्बी शरह ली सदरी, ए मेरे रब मेरा सीना खोल दे और मेरा काम आसान कर दे और मेरी जुबान की ग्रो खोल दे कि लोग मेरी बात को समझ ले, पढ़ते दिखाई देते हैं। अल्लाह ताला ने उनकी लकनत ज़दा जुबान में ऐसी तासीर डाली कि उसने सारे आलम में इस्लाम की मिठास पिला दी। दुनिया के सारे बराज़मों में वो जा चुके हैं। 20 साल के अरसा में उन्होंने 20 मुल्कों में ज़ायद बड़े अवामी इज्तिमात से खिताब किया। कितने ही लोगों का बाइबल, तौरेत और हिंदू की गीता व महाभारत से तकाबुल करके दायरे इस्लाम में दाखिल किया। जाकिर नाइक कहते हैं कि दावत दीन की मिशन के लिए वो अजीम इस्लामी मुबल्लिग व मुहक्किक अहमद दीदात से मुतासिर हुए थे, जिनके साथ उनकी पहली मुलाकात 1987 में हुई। 2006 में उन्होंने बताया कि मैं दीदात ने उन्हें दीदात प्लस का लक़ब दिया था। डॉक्टर जाकिर नाइक की जिंदगी में बेशुमार उतराव चढ़ाव पेश आए। 1 अप्रैल 2000 को अमेरिका में उनका ईसाइयों के नामी ग्रामी आलिम वलीम कैम्बल के साथ कई घंटे तवील मनाजरा सारी दुनिया की तवज्जो का मरकज बना था। इसका मनाजरा का इनवान कुरान और बाइबल साइंस की रोशनी में था। ये मनाजरा एक अमरीकी टीवी चैनल पर बराह रास्त दिखाया गया था, जिसके बाद कम से कम 34,000 लोगों ने फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। इस मनाजरे के बाद हर जगह उन्हें तकाबुल अदियान का सबसे बड़ा माहिर समझा जाने लगा और हर जगह उन्हें दावत दीन के लिए बुलाया जाने लगा। यूं भारत के रहने वाले इंतहा पसंद हिंदू को फिक्र लाहक हुई कि उनके लोग भी गाहें गाहें इस्लाम की तरफ जा रहे थे। यूं 21 जनवरी 2006 को भारत में हिंदू के सबसे बड़े आलम रवि शंकर के साथ उनका इस्लाम में तस्वुर खुदा और हिंदू मजहब के मौजू पर मनाजिरा हुआ तो उन्होंने शंकर को थोड़ी ही देर में बेबस कर दिया। ये मंजर देखकर कितने ही हिंदू मुसलमान हो गए। अगले साल यानी 2007 में उन्होंने बम्बई में सालाना 10 रोजा अमन कॉन्फ्रेंस का इनकाद शुरू किया, जिसमें दुनिया भर से मुबल्लिगीन इस्लाम जो डॉक्टर जाकिर नाइक के साथी थे आना शुरू हुए। वो मज़ाहिब आलम का इस्लाम के साथ तकाबुल पेश करते और बेशुमार लोगों को इस्लाम कबूल करने पर मजबूर कर देते। ये सिलसिला 2012 तक जारी रहा। जब उस कॉन्फ्रेंस में रिकॉर्ड 10 लाख लोग शरीक हुए तो भारतीय इंतहा पसंद हिंदू समाज हिलकर रह गया। इन दोनों भारत में नरेंद्र मोदी को वजीर आजम बनाए जाने की मुहिम उरूज पर पहुंचने लगी तो इंतहा पसंद हिंदू तंजीमें मुतहर्रिक हो चुके थे। उन्होंने कहकर कि डॉक्टर जाकिर नाइक इस्लाम के साथ हिंदू मत का तकाबुल करके उनकी तौहीन के मुर्तकिब हुए हैं, सालाना कॉन्फ्रेंस के खिलाफ तहरीक शुरू करके उसे रुकवा दिया। इस पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने कॉन्फ्रेंस चेन्नई में मुनक़िद करने का ऐलान किया तो वह भी ऐसी ही सूरत हाल पैदा कर दी गई। इन हालात की वजह से 4 साल से ये कॉन्फ्रेंस मुनक़िद न हो सकी, लेकिन जिसका हामी हो खुदा उसे मिटा सकता है कौन के मज़दाक डॉक्टर जाकिर की दावत का सिलसिला उनके फीस टीवी, वीडियो रिकॉर्डिंग्स, तहरीरों, इंटरनेट और गैर मुल्की दौरों के जरिए जारी हाँ। पीस टीवी ने ऐसी मकबूलियत हासिल की कि उसके नाज़रीन की तादाद 10 करोड़ से तजावुज़ करने लगी। उन्होंने 2006 में पीस टीवी इंग्लिश का आगाज़ किया तो जल्द ही मुस्लिम दुनिया का सबसे बड़ा चैनल बन गया जो दुनिया के 200 से ज़ायद मुल्कों में देखा जा रहा है। इसके अब भी 25% नाज़रीन गैर मुस्लिम है। उन्होंने 2011 में बंगला जबकि 2015 में चीनी जुबान में चैनल की नशरियात का आगाज़ किया।
ڈاکٹر ذاکر کے لیے اس سے پہلے مشکل مرحلہ اس وقت آیا جب جون 2010 میں انہوں نے کینیڈا اور برطانیہ کے دورے کی تیاری کی تو یہاں موجود قادیانی لابی نے حکومت سے شکایت کی کہ مبلغ قادیانوں اور مقامی حکومتوں کے لیے خطرہ ہے۔ یوں انہوں نے داخلے سے روک دیا گیا۔ یہ بات تو سب جانتے ہیں کہ قادیانی فتنے کی بنیاد جس انگریز نے رکھی وہی اب تک اس کی خوب اپاری کر رہے ہیں اور دنیا بھر میں ہر طرح کی مدد و تعاون سے پال پوس رہے ہیں۔ 2010 میں ہی بھارت نشریاتی ادارے انڈین ایکسپریس نے انہیں ملک کے 90 بااثر شخصیت قرار دیا تو 2011 میں ان کا درجہ 90ویں نمبر پر تھا۔ قبل ازیں 2009 میں انہیں بھارت کے مختلف مذاہب کے 10 بڑے مذہبی مبلغین میں تیسرے درجے پر رکھا گیا تھا۔ 2011 سے 2014 تک امریکہ کے جارج ٹاؤن یونیورسٹی نے انہیں دنیا کے 500 بااثر ترین شخصیات میں مسلسل برقرار رکھا۔ انہیں اعتماد کے اعزاز میں 29 جولائی 2013 کو انہیں متحدہ عرب امارات کے نائب صدر و دبئی کے حکمران شیخ محمد بن راشد ال مکتوم کی جانب سے 2013 کی بہترین مسلم شخصیت قرار دے کر بین الاقوامی قرآن ایوارڈ دیا گیا، جس کے ساتھ انہیں 7.5 لاکھ درہم انعامی رقم ملی جو انہوں نے پیس ٹی وی کے لیے وقف کی۔ اسی سال ملیشیا کے بادشاہ نے ملک کا سب سے بڑا ایوارڈ عطا کیا۔ 16 جنوری 2014 کو شارجہ کے حکمران شیخ ڈاکٹر سلطان بن محمد القاسمی نے اسلام کے لیے خدمات پر شارجہ ایوارڈ سے نوازا۔ 25 اکتوبر 2014 میں انہیں گیمبیا کے یوم آزادی کا واحد مہمان خصوصی بنا کر مدعو کیا گیا تھا، جہاں انہیں ڈائریکٹریٹ کی اعزازی ڈگری دی گئی۔ 1 مارچ 2015 کو سعودی فرمان روا شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے خود مسلم دنیا کا سب سے بڑا تمغہ شاہ فیصل ایوارڈ عطا کیا، جس کے ساتھ ملنے والی 7.5 لاکھ ریال کی انعامی رقم انہوں نے اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن کو عطیہ کر دی۔ اس وقت فیس بک پر ان کا پیج مسلم دنیا کے تمام شخصیات میں سب سے مقبول اور سب سے زیادہ تیزی سے پسندیدگی حاصل کرنے والا کا اعزاز رکھتا ہے، جو 1.5 کروڑ سے زائد فالوورز لے چکا ہے۔ اور اب تک ڈاکٹر ذاکر نائک کی انٹرنیٹ پر تمام ویب سائٹ کی تعداد 62 لاکھ ہے، جو دنیا واحد مسلم ہے کہ ان کی اتنی ویب سائٹ موجود ہے۔ اور 2020 میں الجزیرہ نیوز کے سرچ کے مطابق 2016 سے 2020 تک 11 لاکھ غیر مسلم کو مسلمان بنایا۔ اور ایک سروے کے مطابق ڈاکٹر ذاکر نائک دن میں تقریباً 18 گھنٹے اسٹڈی اب بھی رکھتا ہے۔ اور 1 جولائی 2016 کو ڈھاکہ میں دہشت گردانہ حملے کے بعد اسلام دشمن بنگالی اور بھارتی میڈیا نے ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف اب تک طوفان بدتمیزی بپا کر رکھا ہے کہ ایک حملہ ور نے ان کا فیس بک پیج لائک کر رکھا تھا اور اس نے ان کے خطابات انٹرنیٹ پر شیئر کیے تھے۔ بنگلہ دیشی حکومت نے پہلے ان کے چینل اور پھر تنظیم پر پابندی عائد کر دی، تو وہی کچھ اب بھارت میں ہو رہا ہے۔ ان کی آواز کو پابند سلاسل کرنے کے لیے بھارت کی چوٹی کے دماغ اور ساری مشینری دن رات سر توڑ کوششوں میں مصروف ہے۔ ان کے خلاف نئی قانون سازی کی جا رہی ہے تو راستے بند کرنے کے لیے دماغ لڑائی جا رہے ہیں۔ ہندوستان کے پنڈتوں نے اس کے خلاف مہم چلائی اور مسلم علماء کو استعمال کر کے ان کے خلاف فتوے شائع کیے اور حکومت نے جلاوطنی پر مجبور کیا۔ ملیشیا کے سربراہ حکومت مہاتیر محمد نے دعوت دی اور ملیشین شہریت دے دی اور یوں ملیشیا منتقل ہو کر اپنے دعوتی کام کو جاری رکھے ہوئے ہے۔